टाइम इतनी तेजी से गुजरेगा कि एक साल एक महीना एक हफ्ता एक दिन एक घंटा और एक घंटा उड़ती हुई चिंगारी की तरह महसूस होगा। दोस्तों, ये वो अल्फाज थे जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले कयामत की निशानियों का जिक्र करते वक्त कहे थे और ये आज सच साबित हो रहे हैं। क्या ये अल्फाज टाइम के बारे में गहरे राज की निशानी है जो कि हमारी समझ से बाहर है? क्योंकि हमारी खला में ऐसे खुफिया रास्ते भी मौजूद है कि जहाँ से फरिश्ते और जिन्नात सफर करते हैं और इनका एक दिन का सफर हमारी दुनिया के 1000 सालों के सफर के बराबर है। दोस्तों, जब हमें खला के अंदर ऐसे पुरअसरार रास्तों का पता चलता है और जिस तरह पुराने मजीद में भी है कि जिन्नात ने आसमानों से गैबी इल्म चुराने की कोशिश की, तो ये चीजें हमें हैरत में मुब्तला कर देती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इब्न अल अरबी, अब्दुल कादिर गिलानी और इमाम रब्बानी के बयानात के जरिए कायनात के इन पुरअसरार दरवाजों को तलाश करेंगे और इसी के साथ टाइम ट्रेवल के कॉन्सेप्ट को भी समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा हम इन दावों को साइंसी नुक्ते नजर से भी जांचेंगे ताकि इन राजों की हकीकत को बेहतर तौर पर समझा जा सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहे। दोस्तों, आज से 1400 साल पहले जब साइंस ने हमें रिलेटिविटी ऑफ टाइम का कॉन्सेप्ट पेश नहीं किया था, तब कुरान ने हमें बताया कि वो तुमसे अजाब में जल्दी करने का मुतालबा करते हैं। हालांकि अल्लाह अपने वादे के खिलाफ कभी नहीं करता, लेकिन तुम्हारे रब के नजदीक एक दिन तुम्हारी गिनती के मुताबिक 1000 साल के बराबर है। वही आसमान से जमीन तक के हर काम का इंतजाम करता है। फिर वो एक रोज जिसकी मिकदार तुम्हारे शुमार के मुताबिक 1000 बरस होगी, इसकी तरफ सऊद और रुजू करेगा। मलाइका और जिब्राइल इसके बारगाह की तरफ उरूज करते हैं। वो अजाब उस दिन होगा जिसकी मिकदार 50,000 बरस है। दोस्तों, ये आयत वाज़े तौर पर इस बात पर जोर देती है कि जो टाइम अल्लाह और फरिश्तों के यहाँ होता है वो इंसानों के टाइम से बिल्कुल मुख्तलिफ है। आज की मॉडर्न साइंस भी इस बात पर जोर देती है कि टाइम स्पीड और ग्रेविटेशनल फोर्स जैसे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। टाइम एक सीधी लकीर में बहने वाली हकीकत नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा राज है जो कि हमारे हालात और परसेप्शन के हिसाब से बदलता है। इसीलिए टाइम ट्रेवल जो कि हमें एक नामुमकिन सी चीज लगती है, कुरान के मुताबिक मुमकिन हो सकती है। फरिश्ते जो कि रोशनी से बने हैं, इन पर हमारी दुनिया के कवानीन लागू नहीं होते, इसीलिए वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रफ्तार के साथ हरकत करते हैं और इनके लिए टाइम और स्पेस की कोई लिमिट नहीं है। इसके अलावा इस दुनिया में बहुत से ऐसे पैगंबर और औलिया कराम गुजरे हैं जिन्होंने टाइम से रिलेटेड मुख्तलिफ स्टेट्स को एक्सपीरियंस किया है। सूफी लिटरेचर के अंदर इन स्टेट्स को बस्ते ज़मान और तय मकान का नाम दिया जाता है। अब ये बस्ते ज़मान और तय मकान टाइम की कौन सी स्टेट्स है, इनको बारी बारी समझने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, बस्ते ज़मान एक ऐसी स्टेट होती है कि इसमें इंसान के लिए वक्त में बरकत आ जाती है, यानी कि इंसान अपने सारे काम एक छोटे से टाइम फ्रेम के अंदर अंजाम देता है, वो काम जिन्हें करने के लिए अच्छा खासा वक्त दरकार होता है। मिसाल के तौर पर एक बुजुर्ग मुख्तसर से लम्हे में बहुत से फासले तय कर सकता है या एक लिमिटेड टाइम के अंदर बहुत सी इबादत अदा कर सकता है। इसके अलावा तय मकान एक ऐसी स्टेट होती है कि इसमें इंसान एक ही वक्त में मुख्तलिफ मकामात पर ज़ाहिर हो सकता है या फिर जिस्मानी तौर पर सफर किए बगैर किसी दूसरे मकाम पर मौजूद हो सकता है। ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टेट्स और एक्सपीरियंसेस अल्लाह ताला अपने खास बंदों को अता करता है। जैसा कि वाक़या मेराज बस्ते ज़मान की एक बेहतरीन मिसाल है कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवील फासले एक ही रात में कवर किए। इब्न अल अरबी, अब्दुल कादिर गिलानी और इमाम रब्बानी जैसे मशहूर उलमा ने इन हालात और अपने एक्सपीरियंसेस को अपनी राइटिंग्स में तफसील से बयान किया है। इब्न अल अरबी वक्त की नोयत के बारे में गहरी बातें करते हैं। वो कहते हैं कि शक्लें एक ही लम्हे में पैदा हो जाती है और इन शक्लों का वजूद खला में होता है। ये शक्लें एक हालत से दूसरी हालत में बदलती रहती है और ये तब्दीली टाइम को जन्म देती है। इब्न अल अरबी के ये ख्यालात आज की मॉडर्न क्वांटम फिजिक्स के साथ मिलते जुलते हैं, जहाँ टाइम और रियलिटी के बारे में नई नजरियात पेश किए जाते हैं। कुछ लोगों को अल्लाह की तरफ से इल्हाम होता है, यानी कि इनके दिलों में अल्लाह की तरफ से एक ऐसी बात आ जाती है जो कि मुस्तकबिल के बारे में बताती है। इमाम रब्बानी जो कि बड़े इस्लामी मुस्लिहीन में से हैं, इन्होंने तय मकान के बारे में अपने तजुर्बात बयान किए और अपने मुशाहिदात को 3 किताबों में लिखा। लेकिन जिस टाइम ट्रेवल का जिक्र इन्होंने किया वो जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी है, यानी कि इंसान अपने जिस्म से बाहर निकलकर मुख्तलिफ जगहों पर मौजूद हो सकता है। इस सब के अलावा इब्न अल अरबी ने इंसानों से मिलती जुलती मखलूक़ात के बारे में भी लिखा है और इनकी पैदाइश, खुसूसियात और काम करने की सलाहियतों का गहराई से तज्ज़िया किया है। इब्न अल अरबी ने यह समझाने की कोशिश की कि इंसानों के अलावा और भी ऐसी मखलूक़ात है जो कि इंसानों जैसी खुसूसियात रखती है, मगर इनमें कुछ फर्क भी है। चलिए दोस्तों, अब जरा टाइम के टॉपिक से बाहर निकलकर कायनात में छिपे दरवाजों के बारे में बात करते हैं। कायनात में अल्लाह ने बहुत से राज छुपाए जो उसने अपने अंबिया और औलिया कराम पर जाहिर किए हैं। कुरान मजीद में सूरत अज़-ज़ारियात की आयत नंबर 7 में अल्लाह ताला ने फरमाया, उस आसमान की कसम जिसमें रास्ते हैं
یہ آیت ایک اہم پیغام دیتی ہے کہ آسمانوں میں ایسے راستے ہیں جو کہ انسان کی سمجھ سے باہر ہیں، اور یہ راستے کسی خاص مقصد کے لیے بنائے گئے ہیں۔ لیکن یہ راستے کیا ہیں اور یہ کس مقصد کے لیے بنائے گئے ہیں؟ کیا ان راستوں کا مقصد انسان کو نئے ڈائمنشنز کی طرف لے کر جانا ہے؟ کیا یہ راستے خلا کے لمبے سفر کو چند سیکنڈز میں پورا کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ میں زمین کے راستوں سے زیادہ آسمان کے راستوں کو جانتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول قرآن کی آیات سے ملتا جلتا ہے، جو کہ ایسی حقیقتوں کی طرف اشارہ کرتا ہے جو کہ انسانی سمجھ سے بالا تر ہے۔ مزے کی بات تو یہ ہے کہ اب سائنس بھی ایسے نظریات کی تصدیق کرتی نظر آ رہی ہے۔ سائنسدان ان راستوں کو ورم ہولز کہتے ہیں، جنہیں کائنات میں مختلف مقامات کو آپس میں جوڑنے والے شارٹ کٹس کے طور پر بیان کیا جاتا ہے۔ حیرت کی بات ہے کہ قرآن مجید نے ان خیالات کا تصور آج سے تقریباً 1400 سال پہلے دیا تھا، اس وقت جب ٹیلیسکوپس اور سائنسی آلات کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ سائنس کے مطابق کائنات میں ایسے راستے موجود ہو سکتے ہیں جو کہ ہمیں اس 3 ڈائمینشنل دنیا سے ہائر ڈائمینشنل دنیا کی طرف لے کر جا سکتے ہیں، اور یہاں سے پھر ہمارے سامنے پورٹلز کا کانسیپٹ سامنے آتا ہے۔ دوستوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں پورٹلز کے بارے میں کافی معلومات دی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حیرت انگیز واقعہ بیان کیا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ موجود تھے تو اس وقت آپ نے فرمایا کہ آسمان کا ایک دروازہ کھلا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ آج آسمان کا ایک دروازہ کھلا ہے جو کہ پہلے کبھی نہیں کھولا گیا تھا۔ کچھ دیر کے بعد ایک فرشتہ نازل ہوا جو کہ پہلے کبھی زمین پر نہیں آیا تھا۔ فرشتے نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ فاتحہ اور سورۃ البقرہ کی آخری آیات کے نور عطا ہونے کی خوشخبری دی، جنہیں اللہ نے کسی اور نبی کو نہیں دیا تھا۔ یہ واقعہ ہمیں بہت کچھ سکھاتا ہے۔ سب سے پہلے یہ ظاہر کرتے ہیں کہ کائنات میں واقعی ایسے راستے موجود ہیں، ایسے راستے جو کہ مخصوص مواقع پر کھلتے ہیں۔ یہ راستے مختلف گیٹ ویز کی طرف اشارہ کرتے ہیں، اور یہ گیٹ ویز مختلف ڈائمینشنز یا دور دراز پلانٹ سے بھی کنیکٹ ہو سکتے ہیں۔ آج کی ماڈرن دنیا کے اندر ہم ان کو پورٹلز کا نام دے سکتے ہیں۔ پورٹل ایک ایسے راستے کو کہا جاتا ہے کہ جو کہ ہمیں ٹائم اور سپیس سے آگے نکل کر نئی ریالٹیز کی طرف لے جاتا ہے۔ قرآن مجید میں تو ہمیں صاف صاف وقت بھی بتا دیا ہے کہ فرشتوں کا ایک دن انسانوں کے کتنے ہزار سال کے برابر ہے۔ سورہ سجدہ آیت نمبر 5 میں لکھا ہے کہ وہ آسمان سے زمین تک ہر کام کا انتظام کرتا ہے، پھر یہ تمام امور اس کی طرف ایک دن میں چڑھتے ہیں جس کی مقدار تمہارے حساب سے 1000 سال ہے۔ اسی کے ساتھ سورۃ المعارج آیت نمبر 4 میں لکھا ہے کہ فرشتے اور روح القدس اس کی طرف عروج کرتے ہیں ایک ایسے دن میں جس کی مقدار 50,000 سال ہے۔ دوستو، یہ آیات ایک حیرت انگیز حقیقت کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ فرشتے اللہ کے حکم سے آسمانوں پر چڑھتے ہیں اور زمین پر نازل ہوتے ہیں، اور جن راستوں کا وہ استعمال کرتے ہیں ان راستوں میں ایک دن سفر کرنے سے وہ اتنا راستہ طے کر لیتے ہیں جتنا کہ انسان کے حساب سے 50,000 سالوں میں طے ہو۔ اب سوال اٹھتا ہے کہ کیا اس چیز کو ہم سائنٹیفکلی پروف کر سکتے ہیں؟ اس کا جواب ہے بالکل۔ اسے پروف کرنے کے لیے ہمیں البرٹ آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی اور ورم ہولز کے نظریے کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق ٹائم اور سپیس فکس نہیں ہے، یہ کپڑے کی طرح سٹریچ ہو سکتی ہے، بینڈ ہو سکتی ہے اور کمپریس ہو سکتی ہے، اور اگر کوئی شخص تیزی سے حرکت کرے تو اس کے لیے ٹائم سلو ہو سکتا ہے۔ اب اس فینومینا کو ہم ٹائم ڈائلیشن کہتے ہیں۔ چلیں اب اس کو ایک مثال کے ساتھ سمجھتے ہیں۔ انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن میں جو ایسٹرونٹس کام کرتے ہیں ان کی عمر بڑھنے کی سپیڈ زمین پر رہنے والے لوگوں کے مقابلے میں سلو ہوتی ہے، لیکن یہ فرق بہت ہی کم ہوتا ہے کیونکہ اسپیس اسٹیشن کی سپیڈ صرف 28,000 کلومیٹر پر آور کی ہوتی ہے، جو کہ لائٹ کی سپیڈ سے بہت ہی زیادہ کم ہے۔ اب یہاں سے ہم یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ اگر فرشتے ایک ایسے راستے سے سفر کرتے ہیں کہ جس کی سپیڈ روشنی کی سپیڈ سے بھی کہیں زیادہ ہے تو یقیناً ان کا ایک دن کا سفر ہمارے 50,000 سالوں کے سفر کے برابر ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اگر انسان ایسے کسی راستے پر ایک دن سفر کرے جہاں اس کی سپیڈ فرشتوں کی سپیڈ کے برابر ہو تو جب وہ زمین پر واپس آئے گا تو دیکھے گا کہ یہاں تو 50,000 سال بیت چکے ہیں۔ دوستوں، اس ویڈیو میں مجھے اور بھی بہت سے ٹاپکس ڈسکس کرنے تھے جو کہ میں ٹائم کی کمی کی وجہ سے ڈسکس نہیں کر پا رہا، لیکن ان ٹاپکس کو میں آنے والی ویڈیوز میں ضرور آپ کے سامنے رکھوں گا۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اس چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔